बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सैलाब की तबाहकारियों ने यकीनन एक आम आदमी से लेकर हुक्मरानों तक जितने भी तबक़ात हैं, जितने भी लोग हैं, यकीनन सबको खून के आंसू रुला दिए है। और हर तरफ बहुत एक परेशानी की कैफियत मौजूद है कि हमारे पाकिस्तानी भाई अज़ियतनाक सूरत हाल से दो चार हैं। मीडिया की इतलात के मुताबिक हर सातवां आदमी, हर सातवां बंदा, हर सातवां पाकिस्तानी इस वक्त सैलाब की तबाहकारियों से दो चार है, जो यकीनन अफसोसनाक है, अज़ियतनाक है। लेकिन मेरे मोहतरम नाज़रीन, मैं आज की इस नशिस्त में, आज के इस प्रोग्राम में, वीलॉग में मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों की तवज्जो ख़ास तौर पर इस अम्र की जानिब मबज़ूल कराना चाहूँगा कि हम लोगों की मिसाल हबीब जालिब के एक शेर के हम मिस्दाक़ ठहरे हैं। एक शेर की तरह से हो चुकी है कि जिसमें हबीब जालिब ने कहा, इनकज फ़हमो कम निगाह अदीबों को देखिए, इनकज फ़हमो कम निगाह अदीबों को देखिए, बस्ती उजड़ चुकेगी तो लिखेंगे मरसिए। 75 साल गुजरने के बाद भी आज हम इस कंडीशन में हैं, इस सूरत हाल में हैं कि अगर कोई डिसास्टर होता है और इस तरह से कोई आफत आती हैं तो उसको संभालने का, उसका हमारे पास, उसको रोकने का, उसके नुकसान को कम से कम करने का हमारे पास कोई बंदोबस्त नहीं है। सवाल ये है कि हम इस कैफियत से दो चार क्यों हैं कि जबकि ये इंतहाई मॉडर्न दौर है, यहाँ इत्तलात भी पहले से पेशन गोइयाँ हो जाती हैं, और इसके बावजूद हमारे इदारे इसको नहीं संभाल पाते और देखते देखते हमारी कौम उजड़ जाती है, हादसात से दो चार हो जाती है। इसका जिम्मेदार कौन है? अहम बात, इसकी जिम्मेदारी को आज इसके तयन का वक्त है। इस वक्त हम देखते हैं कि हर आदमी बिलाशुबा जो यकीनन पाकिस्तानी भाइयों की इन तबाहकारियों पर गुलोगीर है और अफसोस और गम और उसमें यकीनन मुब्तला है। एक तरफ ये मुजाहरे हैं, दूसरी तरफ मगरमच्छ के आंसू बहाने के मुजाहरे भी बहरहाल मौजूद हैं और अपने मामलात चलाए रखने के भी सौदाबाज ज़हनों पर सवार है, जो यकीनन अफसोसनाक है। लेकिन इस मौके पर किसी पे तंज का और इस हवाले से एतराज़ का ये मौका नहीं है। हमें देखिए, ख़ास तौर पे इस अम्र की जानिब तवज्जो करनी चाहिए कि इस वक्त सब लोग दौड़ पड़े हैं उनकी मदद करें। मदद के नाम पर बहुत कुछ हो रहा है और बाहर भी दुआई दी जा रही है, तकाजे भी किए जा रहे हैं, एड भी मंगवाई जा रही है और यहाँ भी बड़ा कुछ एहतमाम आवाम से तकाजा किया जा रहा है कि अपने वो भाई जो मुसीबत से दो चार हैं उनके लिए हम आगे बढ़ें। बिलाशुबा हमें सबको आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन इस मौके पर ये सवाल भी कायम होता है जिसका जवाब चाहिए कि आखिर हमारे हुक्मरान, हमारे अहले हल व अक़द और हमारी मुक़्तदरा और ये सब लोग जो इस मौके पर अपनी खिदमत ज़रूर पेश कर देते हैं, लेकिन इन 75 सालों में जो लोग भी इक़्तिदार में रहे, जो क़ुव्वतें इक़्तिदार में रहीं, जिनके हाथ में पाकिस्तान की किस्मत मुसलसल रही, पाकिस्तानियों की किस्मत मुसलसल उनके हाथों में रही, आज हमें ये बात सोचने पर मजबूर करती है कि जब भी कोई आफात का हमें सामना होता है तो हम हालात के रहमो करम पर होते हैं। हमारा अपना कोई बंदोबस्त नहीं होता और आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? मेरे मोहतरम नाज़रीन, इदारे हमने बनाए हैं, लेकिन उसमें सिवाय अफसरान के तायुश के, कि अफसरान की तायुश का सामान है, इसके अलावा कोई एहतमाम मौजूद नहीं है। डिसास्टर की मैनेजमेंट के इदारे मौजूद हैं, लेकिन उनके पास बजट नहीं है और जो कुछ है वो
افسران کے علل تللوں کے لیے صرف ہو جاتا ہے، ہم اس پر خرچ نہیں کر پاتے، پیش بندی اس کی نہیں کر پاتے، تحفظ نہیں کر پاتے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، آپ یہ دیکھیے کہ جو قوم اپنی تعلیم پر خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جو اپنے علاج معالجے پر خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جو بھوک کو ختم کرنے کے لیے اپنی قوم کی خدمت کے لیے اور اس اہتمام کے لیے تیار نہیں ہے، تو لامحالہ وہ ڈیزاسٹر اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں جو ظاہر ہے کہ روزانہ نہیں ہوتی، جب کبھی آتی ہیں تو اس کی خبر گیری کس نے کرنی ہے، اس کی پرواہ کس نے کرنی ہے؟ تو یہ ادارے بن جاتے ہیں اور انہی افسران کے علل تلل ضرور ہو جاتے ہیں، لیکن عوام کو بچانے کا اہتمام نہیں ہوتا۔ میں یہاں پر یقیناً یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس کے لیے لازمی طور پر ان لوگوں کو جو اس کے ذمہ دار ہیں ان کو لائبل ٹھہرایا جانا چاہیے، ذمہ دار ٹھہرایا جانا چاہیے، باز پرس ہونی چاہیے، اور آئندہ کے لیے اس کے تدارک کا اور نقصانات کو روکنے کا اہتمام لازمی طور پر ہونا چاہیے۔ آج تو میں صرف اسی پر اکتفا کروں گا، اور ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے پاکستانیوں کی پریشانیوں کو، مسائل کو حل فرمائے، ان کی تکلیفوں کو دور کرے، اور یہ ہے کہ جو بھی اور یہ تمام پاکستانی بھائی جس قدر جس کی بساط ہے اس کے لیے یقیناً انہیں آگے بڑھنا چاہیے، اور اپنے بھائیوں کے دکھ میں اور تکلیف میں اس موقع پر ان کے ساتھ دامے درمے سہمے سخنے جس قدر بھی ہو سکے ہمیں لازمی طور پر کھڑا ہونا چاہیے۔ میرے محترم ناظرین، اس کے علاوہ اس پہ یقیناً ہم ایک مستقل انشاءاللہ یہ پروگرام بھی کریں گے، اور اس کو یقیناً ہم اس مسئلے کو ہمیں بڑی گہرائی کے ساتھ اور ایک تفصیل کے ساتھ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہوگی کہ ہم بار بار ان چیزوں کا کیوں شکار ہوتے ہیں، اور وہ کون سی قوتیں ہیں جو اس کی ذمہ دار قرار پائی جا سکتی ہیں، قرار دی جا سکتی ہیں۔ اس کا تعین بڑا ضروری ہوگا، یہ ہم نیکسٹ کسی پروگرام میں ضرور کریں گے۔ محترم ناظرین، ہمارے پہلے بھی ایک دو موضوعات ہیں جن کا ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ ہم وہ موضوعات لازمی طور پر کریں گے، لیکن درمیان میں کچھ ایسی چیزیں جیسے اب یہ سیلاب کے حوالے سے یہ معاملہ آ گیا، یا کچھ اور سیاسی معاملات ایسے ہیں جن کو ڈسکس کر لینا بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہو گیا ہے، تو ان موضوعات پر انشاءاللہ ہمیں ایک موضوع ہمارا پہلے بھی ہے کہ یہ آخر جو موضوع ہم نے لاسٹ ٹائم طے کیا تھا کہ اس پہ ہم بات کریں گے کہ روس کو دہشت گردی کا اور وسط ایشیا کی ریاستوں کو دہشت گردی کا شکار کیوں کرنا چاہتے ہیں، سامراجی قوتیں کیوں کرنا چاہتی ہیں۔ تو یقیناً اس کا ہمیں جائزہ لینا ہے، آئندہ کسی مجلس میں، آئندہ کسی ویلاگ میں ہم انشاءاللہ اس کو ضرور ڈسکس کریں گے۔